अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कुछ लोग मुसलसल मेहनत तो करते हैं लेकिन फिर भी नाकाम रहते हैं, और कुछ लोग खामोशी से कामयाब हो जाते हैं। फ़र्क सिर्फ़ एक चीज़ का होता है और वो फ़र्क है राज का। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, हर सच हर किसी को नहीं बताया जाता, कुछ सच सिर्फ दिल में रखे जाते हैं। आज हम आपके साथ वो 3 राज बयान करेंगे। अगर आपने इन्हें अपनी ज़िंदगी के अंदर संभाल लिया, वक्त पर संभाल लिया, तो नाकामी आपके करीब भी नहीं आएगी। मोहतरम सामीन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में कामयाबी, सुकून और इज़्ज़त आए तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम बात करेंगे उन 3 राज़ों की जो कामयाब लोग कभी किसी को नहीं बताते। और ये राज हम जानेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के अक़वाल की रोशनी में, उनकी बसीरत और तालीमात की रोशनी में, कि वो कौन से 3 राज हैं। अगर बंदा इसको छुपा कर रख ले तो वो अपनी ज़िंदगी में हमेशा कामयाब रहेगा। पहला राज नाज़रीन मोहतरम, अपनी कमज़ोरी किसी को मत बताएं। सबसे पहला राज, अपनी कमज़ोरी को छुपाना सीखिए। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, दुनिया तुम्हारी ताकत से नहीं, तुम्हारी कमज़ोरी से खेलती है। अगर आप हर किसी को अपनी मुश्किलात, अपनी कमज़ोरियाँ, अपने डर बताते रहेंगे ना, और हर वक्त शिकवा शिकायत गिला करते रहेंगे, तो लोग आपको सहारा नहीं देंगे, बल्कि वही चीज़ आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि उनके हाथ आपकी कमज़ोरी आ गई है और आपकी कमज़ोरी के बिना पर वो आपको इस्तेमाल करेंगे। मिसाल के तौर पर, अगर आप कहते हैं कि मुझे तो लोगों से बात करने में बड़ा डर लगता है, तो कल कोई आपको सबके सामने लाकर खड़ा कर देगा, फिर आप क्या करेंगे? तो अपनी कमज़ोरियों को छुपाएं। और हमें जो सबक मिलता है हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की अक़वाल की रोशनी में, कि अपनी कमज़ोरी को सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में रखें, लोगों के सामने नहीं। अपनी कमज़ोरियाँ रब को बताएं, फिर अल्लाह पाक आपके मुआमलात को खुद ब खुद संवार देता है। नाज़रीन मोहतरम, दूसरा बड़ा राज, अपने बड़े ख्वाब हर किसी को मत बताएं। अब ये बड़ा एक गहरा राज है जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से मिलता है। दूसरा राज, अपने ख्वाबों को छुपा कर रखें, क्योंकि हर सुनने वाला आपका खैर खा नहीं होता, हर सुनने वाला आपका हमदर्द नहीं होता। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, हर आँख तुम्हें दुआ नहीं देती, कुछ आँखें हसद भी रखती हैं। और नाजरीन मोहतरम, ये एक हकीकत और तल्ख हकीकत है कि हर बंदा आपको देखकर खुश भी नहीं होता। जब आप अपने ख्वाब दूसरों को बताते हैं तो कुछ लोग आपको डिस्करेज करते हैं, और कुछ की नज़र आपकी नीयत को कमज़ोर कर देती है। मिसाल के तौर पर, अगर आपने कहा कि जी मैं एक बड़ा बिज़नेस शुरू करना चाहता हूँ, तो सामने वाला जवाब देगा कि ये तो तुमसे नहीं होगा, ये तुम कैसे करोगे, एक इतना बड़ा बिजनेस सेटअप करना तुम्हारे बस का काम नहीं है। तो फिर नतीजा क्या निकलता है कि आपका एतमाद टूट जाता है, आपका अपने आप से ही भरोसा ख़त्म हो जाता है। और फिर जो सबक हमें मिलता है हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में, कि खामोशी से मेहनत करो और कामयाबी को खुद बोलने दो। यानी अगर आप कुछ ज़िंदगी में बड़ा करना चाहते हैं तो लोगों को मत बताएं, ना लोगों से मशवरे लें, ना उन्हें अपना ये राज बताएं कि मैं ये करने जा रहा हूँ, बिल्कुल मत बताएं। खामोशी से उस काम में लगे रहें, तो इंशाअल्लाह ताला आप एक दिन कामयाब होंगे और आपकी कामयाबी खुद बोलेगी। नाज़रीन मोहतरम, तीसरा बड़ा राज, अपनी नेकियों को छुपा कर रखें। तीसरा और सबसे अहम तरीन आपकी ज़िंदगी का जो राज है जिसे आपको छुपा कर रखना चाहिए, वो ये कि अपनी नेकियों को छुपाना सीखें। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो नेकी दिखाई जाए वो कमज़ोर हो जाती है। जब आप अपनी इबादत, अपना सदका या कोई भी और नेक अच्छा काम लोगों को दिखाते हैं ना, तो उसमें रियाकारी शामिल हो जाती है। नाज़रीन मोहतरम, ये बात हमेशा याद रखिएगा और बड़ा अहम पॉइंट है ये।
اور ریاکاری ہمیشہ آپ کی نیکی کو ختم کر دیتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ ہر نیکی کو سوشل میڈیا پر ڈال رہے ہیں، لوگوں کو دکھانے کے لیے آپ جو ہے اپنی نیکی کو جو ہے وہ شو آف کر رہے ہیں، تو آپ اللہ پاک سے زیادہ لوگوں کو دکھا رہے ہیں، پھر وہ نیکی آپ کی اللہ رب العزت کے لیے خالص نہیں رہتی۔ تو سبق ہمیں کیا ملتا ہے حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات کی روشنی میں کہ نیکی وہی ہے جو صرف اور صرف اللہ رب العزت کی رضا اور اللہ کی خاطر کی جائے۔ ناظرین محترم، یاد رکھیں وہ شخص کبھی ناکام نہیں ہوتا جو اپنی کمزوریاں چھپاتا ہے لوگوں سے، جو اپنے خواب چھپاتا ہے لوگوں سے، جو اپنی نیکیوں کو لوگوں سے چھپا کر رکھتا ہے۔ یہ 3 ایسے بڑے راز ہیں جو آپ کی زندگی کو بدل سکتے ہیں، اور جو بندہ اپنے یہ 3 راز سنبھال لیتا ہے، اپنے پاس چھپا کر رکھتا ہے، وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے۔ اگر آپ بھی ایک خاموش محنت والی کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہیں نا، تو ان 3 رازوں کو پوری دنیا سے چھپا کر رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کامیابی خود بول کر بتائے گی کہ آپ کتنے قابل انسان ہیں۔ ناظرین محترم، خاموش لوگ کمزور نہیں ہوتے، وہ بس سمجھدار ہوتے ہیں اور سمجھداری سے کام لیتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ ہر بات ہر کسی کو نہیں بتانے والی ہوتی۔ وہ اپنی ذات کو چھپا کر رکھتے ہیں، اپنی ذات کے فیصلوں کو اپنے تک محدود رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ ان فیصلوں پر عمل درآمد کر کے کامیاب زندگی بسر کر سکیں۔ اور یہی خاموشی بعض اوقات ان کی سب سے بڑی طاقت بن جاتی ہے۔ ناظرین محترم، یہ وہ 3 راز ہیں، جس نے ان 3 رازوں کو جان لیا، سمجھ لیا، وہ زندگی میں کامیاب ہو گیا۔ ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بھی زندگی بدلے تو آج سے یہ 3 عادتیں اپنا لیں اور اپنے ان 3 رازوں کو چھپانا شروع کر دیں۔ یہ اپنی زندگی کے اندر اصول بنا لیں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات، ان کی بصیرت اور اقوال کی روشنی میں ملتے ہیں کہ جس نے اپنی زندگی کے ان 3 رازوں کو جان لیا، سمجھ لیا اور پھر سب سے بڑھ کر ان کو چھپا کر رکھا لوگوں سے، تو وہ لوگوں کی حسد بھری نظروں سے بھی بچ جاتا ہے، وہ لوگوں کی جیلسی سے بھی بچ جاتا ہے، وہ لوگوں کی ہر اس نیگیٹو بات سے بچ جاتا ہے، محفوظ ہو جاتا ہے جس سے لوگ اسے کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ تو اپنے ان 3 رازوں کو چھپا کر رکھیں۔ یہ 3 راز آپ کی زندگی میں بڑے قیمتی ہوتے ہیں۔ اگر آپ ایک آسان سہل زندگی اپنی زندگی کے اندر گزارنا چاہتے ہیں تو پھر ان 3 رازوں پر ضرور عمل بھی کر کے دیکھیں اور ان کو چھپا کر بھی رکھیں اپنی زندگی کے اندر۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ میں لکھیں کہ میں اپنے راز سنبھال لوں گا انشاءاللہ۔ اور ایسے مزید روحانی اور کامیاب زندگی کے راز جاننے کے لیے چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اور ناظرین محترم، ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے گا، کامیابی شور میں نہیں خاموشی میں پیدا ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔